क्या आपका दिमाग भी चुप नहीं होता? क्या आप भी बार बार एक ही बात सोच सोच कर थक चुके हैं? हर छोटी सी छोटी बात दिल पर घर कर जाती है, या फिर माजी की गलती और आने वाले कल का खौफ आपको चैन से जीने नहीं देता? तो रुके, एक लम्हे के लिए सांस लें, क्योंकि आज मैं सिर्फ आपसे बात नहीं करूंगी, इससे हम कुछ सीखेंगे कि मनफी ख्यालात से खुद को आज़ाद कैसे किया जाए, ओवर थिंकिंग को ओवर कैसे किया जाए। बिल्कुल, यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि आपने क्या करना है अपनी ओवर थिंकिंग और मनफी ख्यालात से, किस तरह से इस मौजू को कंट्रोल कर सकते हैं, अपने आप को किस तरह से कंट्रोल करते हैं। 5 जामा और असर अंगेज पॉइंट मैं आपके साथ शेयर करूंगी आज, जो बहुत ही अहम है। आपने वीडियो को बिल्कुल भी मिस नहीं करना। देखिए, ओवर थिंकिंग में ये होता है कि हम जो हमारा दिमाग होता है ना, कभी रुकने का नाम नहीं लेता। एक बात बार बार सोच सोच कर तंग कर रही होती है, जो हर बात दिमाग में आती जाती है और यही चीज़ होती है जो हमारे सर में दर्द का बायस बनती है और माइग्रेन की वजह तकलीफ पाती है इस वजह से। तो ये वीडियो आपके लिए, मैं आपके साथ 5 ताकतवर तरीके ओवर थिंकिंग को ख़त्म करने के, ज़िंदगी में सुकून लाने के लिए जो आते हैं ना, वो मैं आपसे शेयर करूंगी और किस तरह से आप अपने मनफी ख्यालात से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक अनदर व्लॉग। और साथ ही साथ मैं अपनी जो डेली रूटीन है वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। यहाँ मैंने सुबह की नाश्ते के बाद, सफाई करने के बाद डस्टिंग स्टार्ट कर दी है। वैसे तो मैं रफली डस्टिंग पहले कर लेती हूँ, आज मैं ज़रा तफसील से डस्टिंग कर रही थी तो सोचा आपके साथ भी शेयर की। हम अपने घर की जितनी भी रगड़ के सफाई कर लें, जब तक हम डस्टिंग नहीं करेंगे हमारा घर कभी भी नीट एंड क्लीन नहीं लगेगा। चाहे आप रफली डस्टिंग कर ज़रूर करें, डेली की आप रफली डस्टिंग कर लिया करें और एक दिन छोड़ के एक दिन आप तफसील से डस्टिंग कर लिया करें। मैं इस तरह से करती हूँ, इस तरह से मेरा काम ईजी हो जाता है और काम कुछ निबट भी जाता है, क्योंकि और भी बहुत से काम होते हैं जो हमने करने होते हैं। हाउसवाइफ के यही काम साथ साथ हमने काम भी करने होते हैं और घर को भी देखना होता है, बच्चों को भी देखना होता है और बहुत सी चीज़ें होती हैं जो हमारे दिमाग में पल रही होती हैं और बार बार आ रही होती है। चाहे हम जितना काम भी कर लें, वो चीज़ रुकने का नाम ही नहीं लेती। तो कुछ पॉइंट हैं जो मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। ये 5 पॉइंट आपकी लाइफ बदल सकते हैं अगर आप सबसे पहले पॉइंट पे मैं आपसे बात करना चाहूँगी, अपना दिमाग मसरूफ़ रखें। खाली दिमाग शैतान का घर होता है। जब हमारा दिमाग फारिग होता है तभी फजूल सोचों में उलझता रहता है। रोज़ का टाइम टेबल बनाएं और अपने काम को अंजाम देने की कोशिश करें। जितना आप मसरूफ़ रहेंगे, आपका जो दिमाग है ना, फजूलियात से नहीं सोचेगा और आपकी जो रोज़ की ओवर थिंकिंग है वो भी ख़त्म हो जाएगी। नई चीज़ें सीखें, किताब, हुनर, ज़बान, यानी कि नई चीज़ें अगर आप किसी काम में लगे रहेंगे तो आपका दिमाग जो होगा ना, डिवाइड होता जाएगा। डिवाइड क्या, मैंने ये भी करना है, अब 5 मिनट गुजर गए हैं तो मैंने इस काम को छोड़ के इस काम को करना। हर काम का एक टाइम टेबल बना लें। चाहे आप घर में काम करती हैं, ऑफिस में करती हैं, जो भी आपकी वर्किंग है ना, आप उसको टाइम टेबल के हिसाब से मैनेज करें। आपको बिल्कुल भी ओवर थिंकिंग या सोच जो होती है वो बिल्कुल भी नहीं। अच्छा जी, दिमाग को सुकून देने के लिए ना एक चीज़ बहुत ही है, फिजिकल एक्टिविटी जो होती है ना वो आप ज़रूर करें। चाहे वाक करें, चाहे रस्सा वगैरह कूद लें। इस तरह से होता है कि जिस्म एक्टिव रहता है और दिमाग भी काम कर रहा होता है और चीज़ें ना जो गैर ज़रूरी चीज़ें हमारे दिमाग में आ रही होती है ना, वो भी ख़त्म हो जाती हैं और बीमारी से बंदा बच जाता है। खुसूसी ये होता है, जब तक हमारा जिस्म एक्टिव नहीं होगा, हम एक्टिव नहीं होंगे, हमारा दिमाग एक्टिव नहीं होगा, तो हम अपने घर को, अपने बच्चों को, अपने ऑफिस को, जो भी है वर्किंग हम करते हैं, हम नहीं संभाल सकें। इसमें चाहे आदमी हो चाहे औरतें हों, चाहे हाउस वाइफ हैं जो घर के काम करती हैं, चाहे आदमी जो वर्क पे जाते हैं, हर किसी की जो माइंड है ना वो कोई ना कोई टेंशन लिए फिरता है। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। हल्का करें और लिख डालें हर वो बात जो दिल में है, कागज पर निकाल जो आप बात किसी से शेयर नहीं करते और आपके दिमाग में टेंशन की तरह पड़ रही है, उस बात को ना आप एक कागज पे लिख के उसे फाड़ दें या जला दें, या आपको ये टेंशन ना हो कि कोई वो देख लेगा। तो आपने क्या करना है, अपनी जो दिल की बात है, जो टेंशन है ना, आपने सारी एक कापी पेंसिल लेनी है और उस पर लिख डालनी है। क्योंकि कुछ हमारी सोचें होती हैं, ओवर थिंकिंग होती है, जो हम खुद ही पालते रहते हैं किसी से बोलने की बजाय, किसी से, यानी कि 100% जो बातें होती हैं ना वो जो दिमाग में चल रही होती हैं वो 100% सही होती हैं और हम किसी से बात डिस्कस भी नहीं कर सकते। तो इन चीज़ों को क्या करना है, आपने एक डायरी लेनी है, उस पर नोट कर लेना है। चाहे तो आप उसे फाड़ दें या उसको जला दें। इस तरह से करने से आपकी जो एक्टिविटी है ना वो भी अमल में आ जाएगी, आप
آپ کا دماغ بھی سکون میں آ جائے گا، آپ کے جو مائنڈ میں چیزیں پل رہی ہوں گی وہ بھی ختم ہو جائیں گی۔ یہ ٹیکنیک جو رنگلنگ کہلاتی ہے آپ کے دماغ سے بوجھ اتار دیتی ہے۔ آپ نے یہ ٹیکنیک یوز کرنی ہے تو ضرور مجھے کمنٹ سیکشن میں آپ نے بتانا ہے کہ آپ کو اس سے فائدہ ہوا ہے یہ کہ نہیں۔ 3rd پوائنٹ ہے منفی سوچ کو چیلنج کرنا۔ سوال کریں خود سے کہ ہم کیا سوچ رہے ہیں، ہماری سوچ کیا ہے، اچھی ہے، پازیٹیو ہے یا نیگیٹیو ہے۔ تو یہ چیز بھی ہم اپنے آپ سے پوچھیں، جب منفی سوچ آئے تو خود سے پوچھیں کیا واقعی یہ سچ ہوگا، کیا یہ ہمیشہ سے ایسا ہی ہوگا۔ 99% منفی خیالات صرف ماضی خوف سے ہوتے ہیں، یہ حقیقت نہیں ہوتے۔ اور نہ جو نیگیٹیو منفی خیالات ہوتے ہیں یہ ہمارے اپنے ہی اندر پلے ہوئے ہوتے ہیں۔ کوئی ہمیں کچھ کہہ دے تو ایک دم سے جو اندر ہمارا ایک خوف ہوتا ہے نا وہ پیدا ہو جاتا ہے اور وہ ہمیں منفی سوچوں کی طرف سے لے جاتا ہے۔ اس کا بہترین علاج ہے استغفر اللہ کا ورد کیا کریں۔ اگر آپ زیادہ نہیں پڑھ سکتی تو دن میں ایک تسبیح استغفر اللہ کی ضرور پڑھا کریں، اس سے آپ کا دل، مائنڈ اور ہر چیز ایسے سکون میں آ جائے گی۔ اور ساتھ ہی ساتھ آپ کوئی بھی درود شریف ساتھ ضرور ڈیلی میں پڑھا کریں، اپنی ورد میں رکھا کریں، اس سے آپ کی نا جو منفی خیالات ہیں نا وہ ختم ہو جائیں۔ اور ہمیں پتہ بھی چل جاتا ہے کہ یہ خیالات ہمارے منفی ہیں اور ہم خود کو اگر خود سے سوال نہیں کریں گے تو تب تک ہمیں پتہ نہیں لگے۔ تو خود پازیٹیو سوچیں، اچھا سوچیں، تبھی ہم خود سے لڑ سکیں گے۔ اپنے یہ جو بری عادت ہے نا نیگیٹیوٹی کی یہ تبھی ختم ہو سکے گی جب ہم خود کرنے کی کوشش کریں۔ میرا 4تھ پوائنٹ ہے نا وہ جو پچھلا پوائنٹ ہے نا اس کے برابر یہ یعنی کہ اس کو میں آگے کہوں گی کہ کس طرح سے ہم اوور تھنکنگ پالتے ہیں۔ جن لوگوں میں نا اوور تھنکنگ بہت زیادہ اکیلے میں بیٹھ کے بہت زیادہ سوچتے ہیں، تنہائی سے بچیں، سوشل کچھ لوگوں کو نا تنہائی پسند نہیں ہوتی اور انہیں رہنا پڑ جاتا ہے تو پھر ان کے جو ہوتی ہے نا اوور تھنک اکیلے رہنے سے زیادہ ہوتی ہے تو وہ ان کا مائنڈ جو ہوتا ہے نا کچھ سوچنے پہ مجبور ہوتا ہے۔ وہ بیچارے خود بھی کوشش کریں تب بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ آپ کوشش کیا کریں کسی کے ساتھ بیٹھ جائیں، اپنے کسی دوست کے ساتھ یا اپنے انسان جو آپ سے اچھا لگے آپ کو، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، مثبت لوگوں کے ساتھ وقت گزاریں۔ یعنی کہ جو آپ منفی لوگ ہوتے ہیں نا ان کے ساتھ بالکل بھی بیٹھنا بند کر دیں اور ان سے کسی قسم کی کوئی بات بھی شیئر نہ کریں۔ کچھ چیزیں ہوتی ہیں ہمیں سمجھ نہیں آتی تب ہم کسی ایسے جو ہمارا سمجھدار ہمیں پتہ ہو جس پہ ہمیں بھروسہ ہو، دل کی بات اس سے بانٹیں، بوجھ آپ کا بہت زیادہ ہلکا ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں، دل کو سکون ملتا ہے۔ جب ہم اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں تو قرآن پڑھتے ہیں، سورۃ بقرہ پڑھا کریں، یہ ہماری اوور تھنکنگ بالکل ختم کر دیتی ہے۔ اور زیادہ سے زیادہ استغفر اللہ پڑھیں اور اللہ کا ورد کریں۔ اللہ پہ بھروسہ جو ہوتا ہے نا وہ ہمیں دل کو سکون دیتا ہے۔ بس یہی کہہ دیں کہ ہمارے دل کو نا اللہ میاں سکون ہے، ہمیں آپ پہ بھروسہ ہے تو دل کو واقعی سکون آ جاتا ہے۔ اب چلتے ہیں اگلے لاسٹ پوائنٹ کی طرف، 5th پوائنٹ کی طرف۔ جب ہم ہر چیز کو کنٹرول کرنا چاہیں، یعنی کہ ہماری سوچ ہوتی ہے کہ ہم ہر چیز کو خود کنٹرول کریں۔ اکثر جن میں نیگیٹیوٹی پائی جاتی ہے نا وہ دوسروں پہ ہیوی رہتے ہیں، دوسروں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب وہ ان کے ہاتھ نہیں آتے نا تب نیگیٹیوٹی ان کے اندر پیدا ہو جاتی ہے۔ جب ہم دوسرے لوگوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہر چیز کو کنٹرول، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ چیز ہمارے بس میں، تبھی دماغ تھکنا شروع ہو جاتا ہے، دماغ تھک جاتا ہے، لوگ کنٹرول نہیں ہوتے۔ لیکن جب ہم خود کو خالق کے حوالے کر دیتے ہیں نا تب سکون ملتا ہے۔ کنٹرول کرنا ایسے ہوتا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ جس طرح ہم دوسروں کی بات مانتے ہیں، دوسروں کو عزت کرتے ہیں، دوسروں کا احترام کرتے ہیں تو دوسرے بھی ہمیں اتنی رسپیکٹ دیں، عزت دیں۔ لیکن آپ کو کوئی بھی عزت اور احترام اتنا نہیں دے گا جتنا آپ کسی کو دیتے ہیں۔ تو اس سے زیادہ اچھا ہے کہ نماز پڑھیں، دعا پڑھیں اور قرآن سے روح کو سکون دیتی ہے تو قرآن پاک پڑھیں اور اللہ میاں سے رو کے اپنے لیے جو ہماری تکلیف ہے نا وہ ختم ہو۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔